बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मुन्नज़र। रुख करते हैं खबरों का। फैसलाबाद से हमारे रीजनल ब्यूरो चीफ सैयद शाहरुख समंदरी मीडिया प्रेस क्लब समंदरी की तकरीब खलफबरदारी निजी होटल में मुनक्कद हुई, जिसमें सहाफ़ी, वकला, सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की और 9 मुंतखब अहदेदारान ने अपने अपने अहदे के लिए हलफ उठाया। मीडिया प्रेस क्लब समंदरी के इलेक्शन में 9 मुंतखब होने वाले अहदेदारान और मेंबरान ने तकरीब खलफबरदारी में अपने अपने अहदों का हलफ उठाया। तकरीब में मेहमान खसूसी असिस्टेंट कमिश्नर समंदरी कमर महमूद मंच, साबिका चेयरमैन कमेटी चौधरी असलम गुजर, चौधरी वकास यकूब, चौधरी गुल अहमद महोटा, सदर बार एसोसिएशन राना शुएब, जनरल सेक्रेटरी एसोसिएशन मियाँ वहीद चौधरी, अहमद एडवोकेट और सैयद शाहरुख समेत सियासी, समाजी, सहाफ़ती और वकला बरादरी ने शिरकत की और 9 मुंतखब अहदेदारान को मुबारकबाद पेश की। शुरा का कहना था कि हम उम्मीद करते हैं अब मीडिया प्रेस क्लब के 9 मुंतखब अहदेदारान अपनी सहाफ़ती जिम्मेदारियों को ईमानदारी और एहसन तरीके से सर अंजाम देंगे और मुस्बत सहाफ़त को फ़रोग़ देंगे। साफ सुथरा पंजाब के मुलाजमीन को तनख्वाहों की अदायगी का अमल जारी। रिपोर्ट ब्यूरो चीफ कैसर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक पक्की शाह मर्दान साफ सुथरा पंजाब प्रोग्राम के पुराने मुलाजमीन को अल्हम्दुलिल्लाह इनकी तनख्वाहें मसूल हो चुकी हैं, जबकि नए मुलाजमीन को भी यकीन दहानी कराई गई है। इन्हें इंशाअल्लाह बहुत जल्द तनख्वाहें अदा कर दी जाएंगी। ज़राए के मुताबिक तनख्वाहों की अदायगी में ताहीर के मसले के हल के लिए डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर हुकूमत पंजाब सुथरा पंजाब प्रोग्राम ज़िला मियांवाली मुर्तज़ा शाह ने मुतल्लिका कौम से रब्ता किया। इस सिलसिले में उन्होंने चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सरगोदा को बाकायदा तहरीरी मरासला भी इरसाल कर दिया, जिसमें मुलाजमीन के बकाया जात की जल्द अदायगी की दुरुस्त दरख्वास्त भी की गई है। अदायगी की दरख्वास्त की गई। मुर्तज़ा शाह का कहना है कि आला हुकाम को सूरत हाल से आगाह कर दिया गया है और उम्मीद है कि इस इकदाम के बाद नए मुलाजमीन की तनख्वाहों का मसला भी जल्द हल हो जाएगा। हैदराबाद के इलाके चोटियारियों में बासर वडेरे के खातून ज़्यादती और वहशियाना तशद्दुद का शिकार होने वाली 14 साला नारी शाद बानो मलाह को नवाब शाह से हैदराबाद मुंतकिल कर दिया गया है। तशद्दुद के बायस मुतासरा नारी का जबड़ा शदीद तौर पर मुतासर हुआ है और अब बोलने की सलाहियत से भी महरूम हो चुकी है। ज़राए के मुताबिक अस्पताल इंतज़ामिया ने शाद बानो को मीडिया से छुपा रखा है, जबकि EMS की जानिब से सहाफ़ियों को अलर्ट्स भी जारी किए गए हैं। इस हवाले से MSS का कहना है कि हम केस को ख़राब नहीं कर रहे, फ़िलहाल हमें अपना काम करने दिया जाए। दूसरी जानिब खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि मुतासरा नारी के कपड़े तब्दील करके केस को कमज़ोर करने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जिस पर इंसानी हकूक़ की तंजीमों और सहाफ़ती हलकों में शदीद तशवीश पाई जाती है। रायगढ़ से हमारे नुमाइंदे डॉक्टर अल्ताफ़ बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पत्तों की बारात से वापसी पर तेज़ रफ्तार कार बेकाबू होकर दरख्त से टकरा गई। हादसे के नतीजे में 4 नौजवान मौके पर जाँ बहक हो गए। चारों नौजवान पत्तों के रिहायशी थे जो अपने दोस्त की बारात के साथ भोयसल से वापस आ रहे थे कि छांगा मांगा रोड पर तेज़ रफ्तारी के बायस कार बेकाबू होकर दरख्त से टकरा गई। ड्राइवर मुआवजाना तौर पर महफूज रहा, जबकि कार में सवार 4 नौजवान मौके पर जाँ बहक हो गए। जाँ बहक होने वाले नौजवान की नाशों को तहसील हेडक्वार्टर हस्पताल पत्तों के मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक होने वाले 4 अफराद की शनाख्त मोहम्मद मलिक अब्दुल्ला, मलिक कैफ, मलिक रहमत और मलिक मिठू के नामों से हुई है। उकाड़ा से रिपोर्ट कर रहे मियाँ सजाद हुसैन बोदा। उकाड़ा अंधे कत्ल का मामला 12 घंटे में हल। थाना तैयब सईद शहीद पुलिस ने पेशा वराना महारत का मुजाहरा करते हुए अंधे कत्ल का मामला सिर्फ 12 घंटों में हल कर लिया। तफसीलात के मुताबिक टिब्बी पीरांदी के इलाके से 16 साल लड़की आसिया बीबी की लाश बरामद हुई, जिसे मुलजमान ने कत्ल के बाद ज़मीन में दफन कर दिया था। पुलिस ने मट्टी खोद कर लाश बरामद की। पुलिस के मुताबिक मुलजमान ने मिलकर गला दबाकर आसिया बीबी को कत्ल किया। कत्ल में मुलविस मकतूला का शोहर, इसकी भाभी और भाभी का आशना गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलजमान में जवार हुसैन, जहीर शाह और सोनिया परवीन शामिल हैं। पुलिस का कहना है कि भाभी और उसके आशना के नाजायज़ ताल्लुकात कत्ल की वजह बने। मुलजमान ने दौरान तफ्तीश एतराफ़ जुर्म कर लिया है, जबकि मज़ीद तफ्तीश जारी है। पुलिस हुकाम के मुताबिक मकतूला के शोहर जहीर शाह ने 1 माह कबल आसिया बीबी के अगवा का मुकदमा भी दर्ज करवाया था। DPO काड़ा राशिद अदायत ने कहा, किसी को भी नाहक कत्ल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कानून हाथ में लेने वालों के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। दीपालपुर से रिपोर्ट कर रहे मियाँ सजाद हुसैन बोदला। दीपालपुर लीगी MPA शगुफ्ता फैसल ने साबिक MPA मियाँ शरीफ जफर जोया के हमरा दफ्तर असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल दीपालपुर का विजिट किया। इस मौके पर असिस्टेंट डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल दीपालपुर फहर हयात भट्टू ने महकमा सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल की जानब से जारी फलाही मनसूबों से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। इस मौके पर लीगी MPA ने कहा, वज़ीर पंजाब मगर नवाज साहिबा और सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल के वज़ीर सुहेल शौकत भट्ट की ज़ेरे क़यादत अवामी फलाह के मनसूबे मजूर अफराद को हिम्मत कार्ड की फ़राहमी, मामलात की फ़राहमी, दीनानी प्रोग्राम जारी हैं और अवाम की जानब से इन मनसूबों को बेहद सराहा जा रहा है। पंजाब की तारीख में इस तरह के अवामी फलाह के मनसूबों की मिसाल नहीं मिलती। लीगी MPA ने मजूर अफराद में हिम्मत कार्ड भी तकसीम किए। अब रुख करते हैं गुजरांवाला का। हमारे ब्यूरो चीफ असगर महर की रिपोर्ट के मुताबिक गुजरांवाला प्रेस क्लब में ब्लड डोनेशन कैंप का अहतमाम
کیمپ میں صحافیوں، سیاسی کارکنوں، شہریوں کی بڑی تعداد نے خون کا عطیہ دیا۔ تفصیلات کے مطابق گوجرانوالہ پریس کلب اور سندس فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ایس پی پنجاب پولیس عمران عباس چدر کی خصوصی کاوش سے تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کو خون کا عطیہ دینے کے لیے گوجرانوالہ پریس کلب ماڈل ٹاؤن میں بلڈ ڈونیشن کیمپ لگایا گیا۔ تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے خون کی کمی کے پیش نظر لگائے گئے کیمپ میں صحافیوں، سیاسی کارکنوں اور عام شہریوں نے بڑی تعداد میں اپنے خون کا عطیہ دے کر ننھے بچوں کی جان بچانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ اس موقع پر صدر پریس کلب رانا انصر شہزاد اور جنرل سیکرٹری سردار ذیشان طاہر کا کہنا ہے کہ بلڈ ڈونیشن کیمپ لگانے کا مقصد عوام میں آگاہی پیدا کرنا ہے تاکہ تھیلیسیمیا اور بلڈ کینسر کے خطرناک مرض میں مبتلا ننھے بچوں کی قیمتی زندگیوں کو روشن اور محفوظ بنایا جا سکے۔ بلڈ کیمپ میں سینئر نائب صدر شفقت عمران، جنرل سیکرٹری پریس کلب سردار ذیشان طاہر، نائب صدر بلال شفیق جنجوعہ، فنانس سیکرٹری فہد بشیر جلال، جوائنٹ سیکرٹری راجہ ماجد جہانگیر، نائب صدر پی ایف یو جے راجہ حبیب الرحمان، سینئر صحافیوں رانا نوید گلزار، عمر مغل، ندیم ساگر، رفیق مغل، سمیع اللہ صدر کیمرہ مین ایسوسی ایشن، شعیب اکرم کیمرہ مین، متین بزمی کیمرہ مین، سعد حسن اور دیگر نے خون کے عطیات دیے۔ بلڈ کیمپ میں ایس پی عمران عباس چدر نے خصوصی شرکت کی اور بلڈ کیمپ کا انعقاد کرنے پر کلب رجیم اور صحافی برادری کا شکریہ ادا کیا اور بلڈ ڈونیشن کیمپ دن 2 بجے سے شام 6 بجے تک جاری رہا۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے اجمل جبہیر کی رپورٹ سے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاولپور عبدالوہاب کے احکامات کی روشنی میں تھانہ چنی کوٹ پولیس کی جواریوں کے خلاف کارروائی۔ 2 کو جواری گرفتار، داؤ پر لگی رقم برآمد، مقدمہ درج، حوالات بند کر دیا۔ تحصیل احمد پور شرقیہ کا تھانہ چنی کوٹ پولیس نے مخبر کی اطلاع پر ریڈ کیا۔ جواری رقم لگا کر کہہ رہے تھے، پولیس کو آتا دے کر باقی جواریوں کو قابو کر لیا۔ 8 نوکس افراد رقم اٹھا کر بھاگے گئے۔ ہزاروں روپے نقدی رقم برآمد، 2 عدد موبائل فون برآمد کر کے مقدمہ درج کر کے حوالات بند کر دیا۔ ایس ایچ او تھانہ چنی گوڑ چودھری نئی مہتر نے کہا، مفرور جوانوں کا پیچھا جاری ہے، جرائم پیشہ افراد کسی رائت کے مستحق نہیں۔ صفدرآباد معروف بزنس مین موسیٰ خان لودھی اور امیدوار برائے صوبائی اسمبلی رانا وحید احمد کی اہم ملاقات۔ حلقہ پی پی 144 کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ صفدرآباد سے رانا رحمت کی رپورٹ کے مطابق صفدرآباد کے نواحی گاؤں منڈیالہ کے رہائشی پاکستان کے معروف بزنس مین موسیٰ خان لودھی نے اپنے آفس میں امیدوار برائے صوبائی اسمبلی رانا وحید احمد خان کے ساتھ اپنے آفس میں اہم ملاقات کی اور حلقہ پی پی 144 کی سیاسی صورتحال کے علاوہ مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ رانا وحید احمد خان نے موسیٰ خان لودھی کی سماجی خدمات کو سراہا اور حلقے کی عوام کے لیے بے پناہ خدمات پر خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر موسیٰ خان لودھی نے رانا وحید احمد خان کے اعزاز میں پرتکلف ظہرانے کا اہتمام کیا۔ خبر شامل کرتے کاموکئی سے ہمارے نمائندے عبدالجبار انصاری کی رپورٹ کے مطابق دی ایجوکیٹر صادقوئی کیمپس کی تاریخی کامیابی، پائیدار ترقیاتی اہداف پر مبنی اسٹیم مقابلے میں 26 کیمپس کے درمیان پہلی پوزیشن حاصل۔ دی ایجوکیٹر صادقوئی کیمپس کے جماعت ششم کے باصلاحیت طلباء نے حاصل کی، جن میں نور فاطمہ، حریم زہرا، ماہین فاطمہ، محمد بلال ایم علمی اور تحلیقی میدان میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پائیدار ترقیاتی اہداف پر مبنی اسٹیم مقابلے میں 26 کیمپس کے درمیان پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ طلباء نے اس مقابلے میں اپنا جدید اور مقصدی منصوبہ سلابی انتباہی نظام پیش کیا، جس نے ججز کو بے حد متاثر کیا اور 98% نمبر حاصل کیے۔ یہ منصوبہ سیلاب کے دوران عوام کو بروقت آگاہ کرنے، نقصانات میں کمی لانے اور قیمتی انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ منصوبے کی ایک نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ طلباء نے سیلابی پانی کو ضائع ہونے سے بچانے اور ماحول دوست آبی توانائی پیدا کرنے کا منفرد حل پیش کیا، جس کے ذریعے زرعی زمینوں کے لیے پانی کا مؤثر استعمال بھی ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ یہ شاندار کامیابی طلباء کی انتھک محنت اور ڈائریکٹر محمد اسلام مغل، ڈپٹی ڈائریکٹر زین الاسلام مغل، پرنسپل سدرۃ المنتہیٰ اور اساتذہ کی بہترین رہنمائی اور ادارے کے اعلیٰ تعلیمی وژن کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ دی ایجوکیٹر صادقوئی کیمپس نے اس نمایاں کارکردگی کے باعث علاقائی سطح کے اسٹیم مقابلے کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا ہے۔ کیمپس کی انتظامیہ نے طلباء، اساتذہ اور والدین کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ طلباء آئندہ مراحل میں بھی اسی جذبے، لگن اور محنت کے ساتھ ادارے اور علاقے کا نام روشن کرتے رہیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔